अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, लाइफ एंड लिविंग टू पाकिस्तान स्टडीज में आप लोगों का जो आज का टॉपिक है वो बेसिकली 3 सब टॉपिक्स हैं, जिसमें से जो फर्स्ट वन है वो नजरिए पाकिस्तान है, द सेकंड वन इज तारीखी पस मंजर एंड द थर्ड वन इज दो कौमी नजरिया। इसमें हम लोग एक क्विक ओवरव्यू कर लेंगे कि नजरिया पाकिस्तान क्यों इमर्ज हुआ था, उसका तारीखी पस मंजर क्या था, उसके बैकग्राउंड में ऐसा क्या कौन सी वजूहात थी, कौन से असबाब थे जिसकी वजह से पाकिस्तान बनाने की जरूरत पेश आई, और उसके बाद दो कौमी नजरिया क्या था। सबसे पहले हम लोग नजरिया पाकिस्तान को डिस्कस कर लेते हैं कि नजरिया पाकिस्तान क्या है। अब किसी भी चीज को अंडरस्टैंड करने के लिए सबसे पहले जो भी चीज आप समझना चाह रहे हैं, उसको अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं, उस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी है। उस टर्म को, जो स्पेसिफिक टर्म यूज हुई हुई है, उसको आप लोगों के लिए अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है। तो नजरिया पाकिस्तान हम पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले हम लोग ये अंडरस्टैंड करेंगे कि नजरिया की जो टर्म है, बेसिकली नजरिया होता क्या है, नजरिया कहते किसको हैं। नजरिया बेसिकली एक आइडियोलॉजी होती है। आइडियोलॉजी क्या है कि एक ऐसा लाएअमल या ऐसा प्रोग्राम जिसकी बुनियाद फलसफा और तफक्कुर पर रखी गई हो, और जो इंसानी जिंदगी के कई पहलुओं मतलब समाजी, सियासी, मौशी, माशरती निज़ाम की बुनियाद बनता है। अब इसको, ये तो हो गई आप लोगों की बुकिश टर्म कि ये आप लोगों की बुकिश डेफिनेशन है एक नजरिया क्या होता है। नजरिया या आइडियोलॉजी बेसिकली एक ऐसा प्रोसीजर है, एक ऐसा मेथड है, या ऐसा प्रोग्राम कह लें, ऐसा प्लान है जिसकी जो बेसिस है वो किसी न किसी पर्टिकुलर फिलोसफी पर रखी जाती है, किसी फलसफे पर रखी जाती है, ठीक है। और उसी फिलोसफी को यूज करते हुए और उस प्रोसीजर या पर्टिकुलर मेथड को यूज करते हुए इंसानी जिंदगी के डिफरेंट पहलू हैं। वो सियासी पहलू भी है इंसानी जिंदगी का, समाजी भी है, माशरती है, इसके अलावा मजहबी है, डिफरेंट पहलू हैं इंसानी जिंदगी के। उस मेथड को यूज करते हुए, उसको बेस बनाकर कोई भी इंसानी जिंदगी का जो पहलू है या कोई भी निजाम है उसको तश्कील दिया जाता है, ठीक है। वो जो पर्टिकुलर फलसफा है या जो पर्टिकुलर मेथड है जिसको यूज करते हुए आप इंसान का मजहबी, समाजी, सियासी या कोई भी निजाम तश्कील दे रही हैं, उस पर्टिकुलर मेथड को या उस प्रोग्राम को, उस लाए अमल को नजरिया कहा जाता है, आइडियोलॉजी कहा जाता है। मतलब कोई भी सिस्टम तश्कील देने के लिए या कोई भी काम करना हो, आपने जनरली एक इस टर्म को इस तरह से समझ लेते हैं कि कोई भी काम, आपने किसी काम का आगाज करना हो, उसकी इब्तिदा करनी हो, तो ऐसे ही शुरू नहीं हो जाता काम के बस ओवरनाइट आपके जहन में आया और आपने बस उस काम को जाके तो ठक करके कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं है। कोई भी काम करने से पहले उसका एक आइडिया आपके जहन में आता है कि ये अच्छा, ये काम है, इसको मैं इस तरीके से करूंगा, ये वाला मेथड यूज करूंगा, या इस प्रोसीजर को फॉलो करते हुए मैं ये काम करूंगा तो मेरा काम ज्यादा बेहतर तरीके से होगा। लेकिन उस काम के बैकग्राउंड में एक पर्टिकुलर ख्याल होता है, एक आइडिया होता है, एक प्लान होता है, या जिसको आप उर्दू में कह लें तसव्वुर होता है, जो आप लोगों के जहन में होता है। और उस तसव्वुर को फिर आप प्रैक्टिकल शक्ल कौन सा मेथड देके करते हैं, उसको नजरिया कहा जाता है, ठीक है। तो जहां तक पाकिस्तान के नजरिए का ताल्लुक है, पाकिस्तान एक मुल्क आजाद हुआ, एक बहुत बड़ा टास्क था ये प्रॉपर मुल्क अलग करवाना, वो भी बड़े सगीर जब इकट्ठा था। हिंदुओं और अंग्रेजों के चुंगल से पाकिस्तान की इस्लामिक कंट्री को दुनिया के नक्शे पे उभारना भी एक बहुत बड़ा टास्क था। अगर प्रॉपर लीडरशिप ना होती, कायदे आजम का विजन ना होता, तो पाकिस्तान का कयाम में आना इतना आसान नहीं था, ठीक हो गया। नजरिया पाकिस्तान बेसिकली क्या है, जिस तरह हमने पहले डिस्कस किए कि नजरिया जो है वो कोई ऐसा ख्याल है या ऐसा तस्वुर है, ठीक है, जो किसी भी काम को स्टार्ट करने से पहले इंसान के जहन में आता है। बिल्कुल इसी तरह नजरिया पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा तस्वुर है, एक ऐसा ख्याल है जो मुसलमानों के जहन में पाकिस्तान के हसूल के लिए पैदा हुआ और फिर बिल आखिर पाकिस्तान की तश्कील का बाइस बना। या दूसरे अल्फाज में हम नजरिया पाकिस्तान को वो बुनियाद कह सकते हैं, वो बेसिस कह सकते हैं जिस पर पाकिस्तान की इमारत उस्तवार हुई। लेकिन जो ये नजरिया, ये ओवरनाइट, रातों रात किसी के जहन में नहीं आया, बल्कि इसके पीछे एक तवील तारीखी पस मंजर है। इसमें डिफरेंट फैक्टर्स हैं, डिफरेंट रूट कॉजेज हैं, जिसमें मुसलमानों के साथ होने वाला बुरा सलूक है,
مسلمانوں کی محرومیاں ہیں, ان کی سپریشن ہے, اور بہت سے فیکٹرز ہیں, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے یہ نظریہ ایمرج ہوا, یہ خیال, یہ تصور مسلمانوں کے اور مسلمانوں کے لیڈرز کے ذہنوں میں آیا کہ ہمیں برِ صغیر سے الگ ہو جانا چاہیے. اور پاکستان کے حصول کا جو سب سے بیسک موٹیو تھا, جو سب سے امپورٹنٹ مقصد تھا پاکستان کی کریشن کے پیچھے, وہ یہ تھا کہ مسلمانوں کو ایک آزاد ملک, ایک الگ ملک, ایسا ملک حاصل ہو جائے جہاں پہ وہ قرآن اور سنت کے اکارڈنگ اپنی زندگیاں گزار سکیں, ٹھیک ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو پاکستان کا نظریہ ہے, اس کی جو بیسز ہے, اس کی جو فاؤنڈیشن ہے رکھی گئی ہے, وہ اسلام پہ رکھی گئی ہے, ٹھیک ہے. پاکستان کے موٹیو کے پیچھے یا پاکستان کے نظریے کے پیچھے اسلامی فلسفہ حیات ہے, اسلامک فلسفی ہے, قرآن اور سنت کے اصول ہیں, قوانین ہیں, جو کہ نظریہ پاکستان کی بنیاد ہے. صحیح ہو گیا. تو دوسرے ورڈز میں اگر ہم یہ کہیں کہ جو اسلامی نظریہ حیات ہے وہی نظریہ پاکستان ہے, تو یہ رانگ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اسلامی نظریہ حیات اور پاکستان کا جو نظریہ ہے وہ دو الگ چیزیں نہیں ہیں, وہ ایک ہی چیز ہے. دونوں نظریے ایک ہی نظریے, کیونکہ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور اسی مقصد کے لیے حاصل کیا گیا کہ اسلام کا قلعہ بنایا جا سکے پاکستان کو, ٹھیک ہو گیا. تو اگر نظریہ پاکستان کی جہاں تک ڈیفینیشن آ جاتی ہے تو اس کو ہم اس طرح سے لکھ سکتے ہیں, نظریہ پاکستان سے مراد قرآن اور سنت کے اصولوں پر مبنی معاشرے کی تشکیل ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ ایک ایسا معاشرہ جس میں قرآن اور سنت کے مطابق مسلمان اپنی زندگیاں گزار سکیں اور ایک اسلامی معاشرے کا قیام ہو سکے. اور کوئی بھی نیشن ہے, کوئی بھی قوم ہے, ان کے لیے نظریہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. تو کس طرح سے اہمیت کا حامل ہے کہ ایک نظریہ ایک قوم کی, میں انڈیویجول کی بات نہیں کروں گی کہ ایک بندے کی, اوور آل پوری نیشن کی یا پوری قوم کے سیاسی, سماجی, معاشرتی, مذہبی ہر طرح کے نظام حیات کی بنیاد ہوتا ہے, ٹھیک ہو گیا. کوئی بھی قوم ہے, اس کا جو وجود ہے وہ نظریے کی بنیاد پہ عمل میں آتا ہے. نظریہ نہیں ہے تو کسی بھی قوم کا تشکیل پانا بہت مشکل ہے. آپ کے پاس ایک پرٹیکولر ویژن نہیں ہے, آپ کے پاس ایک پراپر پلان نہیں ہے, آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ آپ نے کرنا کیا ہے, تو کوئی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی تب تک, اور قوم بن ہی نہیں سکتی جب تک آپ کے پاس ایک نظریہ نہ ہو, آپ کے پاس ایک پروسیجر نہیں ہے, یا آپ کے پاس ایک ٹارگٹ نہیں ہے کہ ہم نے اس ٹارگٹ کو اچیو کرنا ہے یا اس نظریے یا اس پروسیس کے اکارڈنگ اپنی زندگی گزارنی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو قوموں میں شعور اجاگر کرنا ہو, قوموں کو غفلت سے بیدار کرنا ہو, سوئی ہوئی قوموں کو جگانا ہو کہ تم لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, تم لوگوں کو غلام بنایا جا رہا ہے, تم لوگوں نے آزادی حاصل کرنی ہے. کس طرح سے کرنی ہے, وہ تم لوگوں نے ایک پرٹیکولر نظریے کو فالو کر کے آزادی حاصل کرنی ہے. تم لوگوں کے پاس ایک کوڈ آف کنڈکٹ نہیں ہوگا, ایک آئیڈیالوجی نہیں ہوگی, تو قوم نہیں بن سکو گے, تم لوگ یونائٹ نہیں ہو سکو گے ایک جگہ پہ. کلچرل پروموشن کرنی ہو, کلچرل پروموشن مطلب کہ آپ کی جو اپنی ثقافت ہے اس کو سیو کرنا ہو, اس کو پروموٹ کرنا ہو, اس کو پریکٹس کرنا ہو, تو آپ اپنے کلچر کو تب تک پروموٹ یا پریکٹس نہیں کر سکتے جب تک آپ کے پاس ایک نظریہ نہیں ہے, آپ کو یہی نہیں پتا کہ آپ کو چاہیے کیا, یا آپ نے اپنی زندگی کن اصولوں کے مطابق گزارنی ہے. اس کے بعد ڈسپلن کے لیے نظریے کا ہونا بہت ضروری ہے. اب کسی بھی نیشن کی پروگرس کے لیے یا ڈیولپمنٹ کے لیے ڈسپلن بہت ضروری ہے, اور ڈسپلن صرف تبھی آتا ہے جب آپ کے پاس ایک نظریہ ہو, آپ کے پاس ایک پروسیجر ہو جس کے اکارڈنگ آپ نے لائف گزارنی ہے. اور جو نیشنز اپنے نظریے کی حفاظت نہیں کر پاتی, اس کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتی, اس کو سیو نہیں کر سکتی, ان کا سروائیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے یا بہت ڈینجرس ہوتا ہے کہ وہ اپنا وجود قائم رکھ سکیں گی یا نہیں رکھ سکیں گی, یا کوئی اور نظریہ, کوئی پاورفل نظریہ آ کے, کوئی پاورفل باہر سے پاور آ کر ان کو ٹیک اوور کر لیتی ہے, یا ان کے نظریے کو اپنے نظریے کے اندر جذب کر لیتی ہے یا ضم کر لیتی ہے. وہ بہت ایزی ہو جاتا ہے ایکسٹرنل پاورز کے لیے. اس لیے اپنے نظریے کو پروٹیکٹ کرنا, اپنے نظریے کو پروموٹ کرنا کسی بھی قوم کے لیے بہت ضروری ہے. جیسے کہ ہم لوگ ڈسکس کر چکے ہیں کہ جو نظریہ پاکستان ہے وہ راتوں رات کسی کے ذہن میں نہیں آیا, یا کوئی بندہ سویا اٹھا ہے اور اس کے ذہن میں دم نہیں آیا کہ اچھا پاکستان بن جانا چاہیے
और कोई वजह भी नहीं है, वजूहात बहुत सी थी और इसका एक प्रॉपर फुल फ्लेज तारीखी पस मंजर है, एक बैकग्राउंड है। नजरिया पाकिस्तान के पीछे का ये नजरिया क्यों इमर्ज हुआ, ये नजरिया क्यों तश्कील पाया, ऐसी कौन सी वजूहात थी जिसकी बेस पे मुसलमानों ने ये महसूस किया कि उनको एक अलग मुल्क की जरूरत है, ऐसे कौन से हकूक थे या कौन सी अपॉर्चुनिटीज थी जो मुसलमानों को बड़े सगीर पाको हिंद में रहते हुए नहीं अवेलेबल थी। इसका एक प्रॉपर बैकग्राउंड है। वो बैकग्राउंड क्या है, अब हम लोग वो डिस्कस कर लेते हैं। अगर हम लोग हिस्ट्री में जाते हैं तो हम लोग ये देखते हैं कि बड़े सगीर में सदियों तक मुसलमानों ने हुकूमत की और वो अपने मजहब इस्लाम के मुताबिक आजादाना जिंदगी बसर करते थे, यानी वो किसी के गुलाम नहीं थे, मुसलमान हाकिम थे। और तकरीबन 800 साल से जायद, तकरीबन 800 से 1000 साल तक मुसलमानों ने हुक्मरानी की है बड़े सगीर पे। और ये सिलसिला मोहम्मद बिन कासिम से शुरू हुआ था 712 ईस्वी में। मोहम्मद बिन कासिम के बाद ये सिलसिला चल निकला और विद टाइम इलाकों की फतूहात ने मुसलमानों को पूरे बड़े सगीर पाको हिंद का हुक्मरान बना दिया था। और मुसलमानों ने जिस तरह मैंने मेंशन किया 800 से 1000 साल तक बड़े सगीर पर हुक्मरानी की हुई और आजादाना जिंदगी बसर की हुई है। इस्लाम के अकॉर्डिंग इसके बीच में मुगल्स की जो हिस्ट्री है वो भी आ जाती है, यानी कि ओवरऑल एक पूरा टाइम पीरियड है जिसके अंदर मुसलमानों ने बड़े सगीर पर हुक्मरानी की हुई है। बट 18वीं सदी से 18वीं सदी का आगाज होता है तो मुसलमानों का जवाल शुरू हो जाता है। मुसलमानों का जो जवाल है वो मुगल बादशाह औरंगजेब की वफात के साथ होता है। औरंगजेब आलमगीर जो मुगल एम्परर था या मुगलों का बादशाह था, वो एक पावरफुल बादशाह था, उसकी हुक्मरानी थी। बट वंस उसकी वफात हो गई तो मुसलमानों का डिक्लाइन शुरू हो गया। 18वीं सदी में अंग्रेज तिजारत की गर्ज से बड़े सगीर में दाखिल होते हैं और उस वक़्त पे 218 अंग्रेज ताजिर बड़े सगीर में तिजारत के मकसद से दाखिल होते हैं। और जिस कंपनी के थ्रू या जिस प्रॉपर चैनल के थ्रू वो इस बड़े सगीर में दाखिल होते हैं तिजारत करने के लिए, उस कंपनी का नाम ईस्ट इंडिया कंपनी था। बड़े सगीर में आकर वो लोग देखते हैं कि यहाँ पे दो मुख्तलिफ कौमें आबाद हैं, हिंदू कौम और मुसलमानों की कौम। दो मुख्तलिफ कौमें, इनका रहन सहन अलग है, इनका मजहब अलग है, इवन इनकी जुबान भी अलग है, लेकिन फिर भी इतने सदियों से, इतने सैकड़ों सालों से एक साथ रह रहे हैं। तो ये चीज अंग्रेजों को डाइजेस्ट नहीं होती, क्योंकि अंग्रेजों का स्टार्ट से एक ही रूल रहा है, डिवाइड एंड रूल, कि तकसीम कर दो और इन पे हुकूमत करो। तो जब उन लोगों ने देखा कि हम आए तो तिजारत की गर्ज से हैं, बट यहाँ पे दो मुख्तलिफ कौमें आबाद हैं और जिनको स्प्लिट करना, जिनको अलग करना, सेपरेट करना बहुत आसान है, क्योंकि ये मजहब से लेके जुबान तक, सकाफत से लेके सियासत तक, हर पहलू पे जिंदगी के ये लोग अलग हैं, ये एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। तो इन लोगों को अलग करना और इन लोगों के ऊपर हुक्मरानी करना ज्यादा आसान होगा। इस वजह से अंग्रेजों ने तिजारत के साथ साथ ये बड़े सगीर की सियासत में भी अपने कदम जमाने शुरू कर दिए। उसके बाद 1857 की जंग आज़ादी होती है और 1857 की वर्ल्ड वॉर के बाद मुसलमानों का एक्चुअल सेंस में या लिटरल सेंस में जवाल शुरू हो जाता है। मुसलमान जो कि सदियों से हुक्मरानी करते आ रहे थे, हाकिम से महकूम बन जाते हैं, यानी कि वो गुलाम बन जाते हैं। और जो अंग्रेज हैं वो टेक ओवर कर लेते हैं बड़े सगीर को और पूरे बड़े सगीर पर हाकिम बनकर बैठ जाते हैं, क्योंकि उनके पास पावर है, उनके पास अथॉरिटी है और वो टेक्निक्स जानते हैं कि किस तरह से दो कौमों को स्प्लिट करना है और उनके ऊपर हुक्मरानी करनी है। सो वो अपनी हुक्मरानी शुरू कर देते हैं बड़े सगीर के ऊपर, क्योंकि आए तो वो तिजारत की गर्ज से थे और उनको यहाँ पे बड़े सगीर में क्योंकि दो कौमें आबाद थी और बड़े सगीर का जो इलाका है बहुत बड़ा इलाका था, तो उन लोगों को एक बड़ी मार्केट नजर आती है यहाँ पे लोगों की, कि यहाँ पे हमारा जो बिजनेस है वो ज्यादा डेवलप करेगा, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा आबादी है तो लोगों की डिमांड भी ज्यादा है। और वो तिजारत से सियासत तक हर जगह पे अपना लोहा मनवा लेते हैं अंग्रेज। हिंदू जो ऑलरेडी अपनी चापलूसी की वजह से काफी फेमस हैं, उस टाइम पे वो अंग्रेजों के साथ मिलने की कोशिशें करनी शुरू कर देते हैं। वो हर तरह की हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि हम अंग्रेजों के साथ किसी सूरत मिल जाएं, और जब अंग्रेज
یہ برے صغیر کا علاقہ چھوڑ کر جائیں تو جو اقتدار ہے وہ ہندوؤں کو ٹرانسفر کر کے جائیں، کیونکہ ہندوؤں نے 1000 سال تک تقریباً 1000 سال تک غلامی میں گزارے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو اب ان لوگوں کو یہ چیز ہضم نہیں ہے کہ اگر مسلمانوں کے علاوہ کوئی ہمارے اوپر حاکم آیا ہے تو جاتے ہوئے وہ پھر سے مسلمانوں کو یہ حکومت ہینڈ اوور کر جائے. ہندو مزید اب غلامی میں نہیں رہ سکتے تھے، اس لیے ان لوگوں نے اپنی چاپلوسی کے تھرو انگریزوں کو اپنے ساتھ ملا لیا اور انگریزوں کے وہ ہر دل عزیز بن گئے، جس کی وجہ سے انگریزوں نے مسلمانوں کو چھوڑ کے ہندوؤں کو پرائیورٹی دینی شروع کر دی ہر فیلڈ میں، چاہے وہ پالیٹکس ہے، چاہے وہ انڈسٹری ہے، چاہے وہ ایگریکلچر ہے، وہ ریلیجن ہے، وہ کسی بھی طرح کا سیکٹر ہے. مسلمانوں کو ہر جگہ پہ سپریس کرنا شروع کر دیا گیا، مسلمانوں کو ہر جگہ پہ محروم کرنا شروع کر دیا، اور مسلمانوں سے ایک نفرت کا ایلیمنٹ پیدا کر لیا انگریزوں نے کہ ہندو قوم اچھی ہے، یا ہندو قوم کیونکہ ان کی خوشامد کرتی ہے تو ان لوگوں نے ہندو قوم کو ساری اپرچونٹیز دینی شروع کر دی. میکسیمم اپرچونٹیز ہندوؤں کے پاس، اور جو منیمم یا نہ ہونے کے برابر کی اپرچونٹیز ہیں وہ مسلمانوں کے پاس. نہ مسلمانوں کی تعلیم ہے، نہ مسلمانوں کے لیے ملازمتیں ہیں، نہ مسلمانوں کے لیے اپنا دین، اپنا مذہب پریکٹس کرنے کے لیے اپرچونٹیز ہیں، نہ ان کی لینگویج کی پروموشن کے لیے کوئی گراؤنڈ ہے. تو مسلمانوں کی جو حالت ہے وہ دن بدن بگڑتی گئی. یعنی کہ اسلام اور مسلمانوں کے جتنے بھی مفادات تھے، جتنے بھی ان کے فوائد تھے، اس کی حیثیت کو یا اس کے وجود کو دن بدن نقصان پہنچایا جا رہا تھا. اور یہ بات بھی بالکل کلیئر تھی کہ جب انگریزوں کا دور حکومت ختم ہو رہا ہے، ڈیمائز کی طرف آ رہا ہے، تو اقتدار آٹومیٹکلی ہندوؤں کو ٹرانسفر ہو جائے گا، کیونکہ ہندوؤں کی میجورٹی تھی. اور جتنے بھی گورنمنٹ سیکٹرز تھے، جتنی بھی ایجوکیشن تھی، اس کے اندر جو مین ڈپارٹمنٹس تھے اس کے اندر ہندوؤں کی اجارہ داری تھی، جس کی وجہ سے ان کا گورنمنٹ میں آنا آبویس تھا انگریزوں کے جانے کے بعد. اور یہی چیز مسلمانوں کے لیے قابل برداشت نہیں تھی، قابل قبول نہیں تھی، کیونکہ ایک تو انہوں نے 1000 سال تک حکومت کی ہوئی تھی، اس کے بعد وہ انگریزوں اور ہندوؤں کے مشترکہ ظلم و ستم کا نشانہ بنے رہے، جس کی وجہ سے ان کو اپنی محرومیوں کا احساس زیادہ تھا. اس لیے اب وہ لوگ یہ برداشت نہیں کر سکتے تھے کہ ایک بار انگریز ہم پہ حکومت کر چکے، اب ہندوؤں کی غلامی میں ہم چلے جائیں. اور انہی وجوہات کی پیش نظر 1857 کی جنگ آزادی کے بعد تحریک علی گڑھ یا علی گڑھ موومنٹ کا آغاز ہوا، جس کے بانی سر سید احمد خان تھے. اور یہ موومنٹ مسلمانوں کے تحفظ کے لیے اور مسلمانوں کی آزادی کی جدوجہد کے لیے سر سید احمد خان سے شروع ہوئی، اور پھر مختلف قائدین اس میں ایڈ آن ہوتے رہے، اور الٹیمیٹلی قائد اعظم تک آ کر پاکستان آزاد ہو گیا اور دنیا کے نقشے پر ابھر آیا. جہاں تک مسلمانوں کی حالت زار کا تعلق ہے، تو مسلمانوں کی، جس طرح میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ بہت ہی برے حالات مسلمانوں کے لیے پیدا کر دیے گئے. مسلمانوں کو کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ریپرزنٹیشن نہیں دی جا رہی تھی. جتنی بھی گورنمنٹ جابس تھی، یعنی سرکاری ملازمتیں تھیں، یا فوج میں جتنے بھی مسلمان بھرتی ہوئے ہوئے تھے ان کو وہاں سے نکالنے کا عمل شروع کر دیا گیا. سرکاری ملازمتیں ان سے چھین لی گئیں، فوج سے ان کو نکالنا شروع کر دیا گیا. اس کے علاوہ مسلمانوں کی تعلیم کے لیے کوئی اپرچونٹیز نہیں تھی. ان کو جاہل اور پسماندہ بنانا ان کا بیسک موٹیو تھا. ہندوؤں اور انگریزوں کا بیسک موٹیو مسلمانوں کو جاہل اور پسماندہ بنانا تھا، تاکہ وہ کسی بھی فیلڈ میں آگے نہ بڑھ سکیں، ترقی نہ کر سکیں، اور ہمیشہ کے لیے ان کے غلام بن جائیں. جتنا بھی ایجوکیشن سسٹم تھا اس کو ودیا مندر کا نام دے دیا گیا، یعنی کہ نام ہی اس کو ایسا ہندوز کا دے دیا گیا کہ مسلمان مجبور ہو جائیں وہاں پہ نہ آنے کے، یا اگر آئیں تو وہ پھر ان کو وہاں پہ سارا ہندو لٹریچر پڑھنا پڑے، جو کہ مسلمانوں کو کسی طور پر قبول نہیں تھا. اس کے بعد مذہب اسلام پر حملے ڈفرنٹ طرح کے اس طرح سے ان لوگوں نے کرنے شروع کر دیے کہ مسلمانوں کو آزادانہ نماز پڑھنے کی اجازت نہیں تھی، ان کی مساجد پہ قبضہ شروع ہو گیا. ان لوگوں کو اس چیز کی پرمیشن نہیں تھی کہ تم لوگ اپنی مساجد میں آ کر نماز پڑھو، تم لوگ آزادانہ طریقے سے اپنے تہوار منا سکو، اپنی عیدیں منا سکو. ان تمام چیزوں پر پابندیاں لگا دی گئیں. اس کے علاوہ مسلمانوں کو مسلمانوں کو اس چیز پہ مجبور کیا گیا، فورس کیا گیا کہ تم لوگ ہندو مذہب میں داخل ہو جاؤ. اور اس مقصد کے لیے ڈفرینٹ قسم کی موومنٹس بھی ہندوؤں نے شروع کی، جس میں آریہ سماج کی موومنٹ تھی، سنگٹھن کی موومنٹ تھی، اور اس طرح کی بہت سی موومنٹس تھی
जिस का बेसिक मोटिव ये था कि मुसलमानों को मजहब इस्लाम से निकाल कर हिंदुओं के मजहब में किस तरह से शामिल करना है, और इस मकसद के लिए मुसलमानों पर तशद्दुद भी किया जाता था कि तुम लोग हिंदुओं के मजहब को कबूल कर लो, दीन इस्लाम को छोड़ दो। अगर तुम लोगों ने हिंदुओं का मजहब कबूल कर लिया, हिंदू मत में आ गए, तो तुम लोगों को अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाएंगी। अदरवाइज मुसलमान रहते हुए अगर तुम लोग ये सोचते हो कि तुम लोगों को कोई अपॉर्चुनिटी दी जाएगी तो ये तुम लोगों की भूल है। यानी कि मुसलमानों को मुसलमानों से हिंदू मत में कन्वर्ट करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की गई, डिफरेंट तहरीकों के जरिए, अपनी एजुकेशन, अपने लिटरेचर के जरिए, उन पर तशद्दुद करके, गर्ज के हर तरह से। उसके बाद एक और इंसिडेंट होता है उर्दू हिंदी तनाज़ा। 1867 यानी 1867 में उर्दू हिंदी तनाज़ा जन्म लेता है। जो बनारस के हिंदू हैं वो अपनी गवर्नमेंट को एक दरखास्त देते हैं जिसमें वो उर्दू की जगह हिंदी को नाफिज एज आ कौमी जबान नाफिज करने की दरखास्त देते हैं, जिससे ये बात मजीद क्लियर हो जाती है कि हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं और इनका एक साथ रहना मजीद पॉसिबल नहीं है। और इसी उर्दू हिंदी तनाज़े के पेश नज़र सर सैयद अहमद खान इस पॉइंट को हाईलाइट करते हैं कि जहाँ पे, जिस जगह पे, जिस इलाके में बड़े सगीर में एक ज़बान ही महफूज नहीं है, यानी कि उर्दू ज़बान ही महफूज नहीं है, वहाँ पे ये ख्याल करना कि दो कौमें एक साथ रह सकती हैं बहुत मुश्किल है, ये बिल्कुल इम्पॉसिबल सी बात है। और फ्रॉम दिस पॉइंट यानी उर्दू हिंदी तनाज़े के पॉइंट से सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशें शुरू कर दी। ये कोशिशें ज़बान के तहफ़्फ़ुज़ से शुरू हुई। उन्होंने अपने न्यूज़पेपर के ज़रिए, सोसाइटी गैजेट के नाम से उनका न्यूज़पेपर था, इसके अलावा और बहुत से मुसलमानों के न्यूज़पेपर्स थे उस टाइम पे, जिसमें बनारस गैजेट और नूरुल अब्सार जैसी अखबारें शामिल हैं, जिसमें उर्दू लैंग्वेज की हिफाजत के लिए डिफरेंट आर्टिकल्स छपना शुरू हो गए और डिफरेंट कोशिशें शुरू हो गई कि किसी तरह से उर्दू ज़बान को प्रोटेक्ट किया जा सके, उसकी हिफाजत की जा सके। 1871 में एंटी उर्दू की प्रॉपर एक मूवमेंट स्टार्ट हो चुकी थी। उर्दू ज़बान को हर तरह से नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही थी और इस मकसद के लिए उस टाइम पे जो बंगाल के गवर्नर थे वो भी एक अंग्रेज थे, जी कैम्पबेल। उन्होंने एक फरमान जारी कर दिया जिसमें उन्होंने उर्दू ज़बान को अटैक करने के लिए उर्दू ज़बान को हर जगह पे पूरे सूबे में, बंगाल के पूरे सूबे में उर्दू ज़बान को बैन कर दिया। वो चाहे कोर्ट्स हैं, चाहे ऑफिसेज हैं, चाहे वो स्कूल्स हैं, इवन स्कूल कॉलेज लेवल को भी नहीं उन्होंने छोड़ा और स्कूल कॉलेज लेवल तक भी उन्होंने उर्दू ज़बान को बैन कर दिया, जिसकी वजह से ज़्यादा जो हिंदूज हैं वो इनकरेज हुए डिफरेंट सूबों में। वो यूपी का सूबा है, सिंध का सूबा है, पंजाब का सूबा है, या जितने भी उस टाइम पे बड़े सगीर में सूबे थे उसमें हिंदुओं को मजीद शय मिल गई और उन लोगों ने उर्दू के अगेंस्ट मजीद मूवमेंट स्टार्ट कर दी और उन्होंने कोशिशें शुरू कर दी कि किसी तरह से उर्दू ज़बान को सप्रेस किया जा सके। इन हालात में उर्दू ज़बान का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो सर सैयद अहमद खान की कोशिशों की वजह से मुमकिन हुआ और उन्होंने एंड हद तक कोशिशें की कि किसी तरीके से उर्दू ज़बान को सेव किया जा सके, प्रोटेक्ट किया जा सके और जो हिंदुओं की साजिशें हैं उर्दू ज़बान को नुकसान पहुंचाने की वो कामयाब ना हो सकें। ऑल्दो सर सैयद अहमद खान ने इस चीज़ को भी साथ में प्रमोट किया, मुसलमानों को इस चीज़ की तरफ भी तवज्जो दिलाई कि तुम लोगों के लिए मॉडर्न एजुकेशन हासिल करना भी बहुत ज़रूरी है ताकि तुम लोग टाइम के साथ डेवलप हो सको, टाइम के साथ अपग्रेड किए जा सको। ऑलरेडी तुम लोगों को बहुत सप्रेस किया जा चुका है, महरूम किया जा चुका है, मगर अब मजीद और नहीं, इसलिए तुम लोग बेहतर है कि उर्दू के साथ साथ बाकी ज़बानों में भी अबूर हासिल करो ताकि तुम लोग डेवलप हो सको, तुम लोग प्रोग्रेस कर सको। उसके बाद 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का कयाम मुसलमानों के लिए किसी नाइटमेयर से कम नहीं था, मुसलमानों के लिए मजीद परेशानियां लेकर आता है। स्टार्ट में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है वो इस तरह से प्रिटेंड करती है कि हम हिंदू और मुसलमानों दोनों की जमात हैं, दोनों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली कुछ ही सालों में ये चीज़ मुसलमानों को रियलाइज हो जाती है, मुसलमानों के जो लीडर्स हैं उनको रियलाइज हो जाती है कि ये सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं की जमात है
اور اس میں صرف ہندوؤں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا اور مسلمانوں کو ایکسپلائٹ کیا جائے گا, ان کا استحصال کیا جائے گا. اس لیے سر سید احمد خان اور ڈفرینٹ مسلم لیڈرز, اس میں نواب محسن الملک شامل ہیں, نواب وقار الملک شامل ہیں, چودھری رحمت علی شامل ہے, اس طرح کے اور بہت سے لیڈرز, علامہ اقبال قائد اعظم, ان تمام لیڈرز نے کانگریس کو خیر بات کہہ دیا اور مسلمانوں کو بھی تلقین کی کہ تم لوگ انڈین نیشنل کانگریس سے دور رہو. اور انہی وجوہات کے بنا پر 1906 میں مسلمانوں نے ایک الگ اپنی جماعت, سیاسی جماعت قائم کر لی, اور انڈیا مسلم لیگ, تاکہ جو مسلمانوں کا استحصال ہو رہا ہے اس کو کسی پلیٹ فارم پہ ہائی لائٹ کیا جا سکے اور مسلمان اپنے حق کے لیے آواز اٹھا سکیں. آل انڈیا مسلم لیگ کے قیام کے بعد آفیشیلی مسلمانوں کا جو الگ قوم کا ایک مطالبہ ہے وہ شروع ہو جاتا ہے قائد اعظم کی سپرویژن میں, علامہ اقبال کی سپرویژن میں, کیونکہ الگ ریاست کا قیام آبویس ہو گیا تھا رائٹ آفٹر اردو ہندی تنازع کہ جہاں پہ زبان ہی سیو نہیں وہاں پہ حقوق کیسے پروٹیکٹ کیے جا سکیں گے. اس لیے 1930 میں اپنے خطبہ الہ آباد میں علامہ اقبال نے کلیئرلی پاکستان کا جو تصور ہے وہ پیش کر دیا کہ ہندو اور مسلمان جو ہیں وہ دو الگ قومیں ہیں, وہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتی, کیونکہ ان کے رہنے سہنے کے طریقے سے لے کے ان کے مذہب تک, ان کے کھانے پینے تک, ان کے پہننے اوڑھنے تک, ان کی رسومات تک سب کچھ الگ ہے. تو یہ دو مختلف قومیں ایک ساتھ نہیں رہ سکتی. اس لیے انہوں نے الگ ریاست کا جو مطالبہ ہے وہ اپنے خطبہ الہ آباد میں, الگ ریاست کا جو تصور ہے وہ اپنے خطبہ الہ آباد 1930 میں ہی پیش کر دیا تھا. صحیح ہو گیا. اس کے بعد علامہ اقبال قائد اعظم کے ساتھ کولیبوریٹ کرتے ہیں اور ان کو اپنے خطوط کے ذریعے مسلمانوں کے لیے الگ ایک ملک کا, الگ ریاست کے مطالبے کی امپورٹنس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, جس پہ قائد اعظم بھی ایگریڈ ہوتے ہیں, اور ایک آفیشیل طریقے کی جو موومنٹ ہے تحریک پاکستان اس کا آغاز ہو جاتا ہے اور مسلمانوں کے لیے الگ ریاست کے قیام کی کوششیں شروع ہو جاتی ہیں. اور ان کوششوں کا ہی حصہ ہے آپ لوگوں کا کرپس مشن جو آپ نے اپنی پچھلی کلاسز میں پڑھا ہوا ہے. کرپس مشن ہے, آپ کا سائمن کمیشن ہے, شملہ وفد ہے, گول میز کانفرنسیں ہیں, جتنی بھی یہ کوششیں ہیں ساری یہ انڈیا اور پاکستان کی علیحدگی کے لیے کی گئی تاکہ مسلمانوں کو ہندوؤں کی غلامی سے, انگریزوں کی غلامی سے آزاد کروایا جا سکے اور ایک الگ مسلم ریاست کا قیام عمل میں آ سکے. لیکن ان سب کوششوں کے بعد یا ان سب کوششوں کے پیش نظر انسان کے ذہن میں ایک کویسچن آتا ہے کہ یہ تمام کوششیں کیوں کی جا رہی تھی, کیا کوئی پرٹیکولر ان کے پاس ایسا پوائنٹ تھا, ایسا مدعا تھا یا ایسی کوئی دلیل تھی جس کو یہ پروو کر سکیں کہ ہمارے پاس یہ ہمارا پوائنٹ ہے یا یہ ہماری آئیڈیالوجی ہے. بات پھر نظریے کی آ جاتی ہے کہ کیا کوئی ایسا اسپیسیفک نظریہ تھا اس ٹائم پہ مسلمان لیڈروں یا مسلمانوں کی جماعت کے پاس جس کو فالو کرتے ہوئے یا جس کو ریزن بنا کر, وجہ بنا کر وہ یہ اپنا پوائنٹ ڈیفینڈ کر سکے کہ ہمیں ایک الگ ملک کیوں چاہیے, ایک الگ ریاست کا قیام کیوں ضروری ہے. تو ایک ایسا نظریہ ہونا لازمی تھا, ضروری تھا اس وقت پہ ایک الگ ریاست لینے کے لیے. تو وہ نظریہ مسلمانوں کے پاس تھا, بالکل تھا. اور وہ نظریہ کیا تھا, اب ہم نیکسٹ اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. وہ نظریہ جو مسلمانوں کے پاس تھا وہ دو قومی نظریہ تھا. جس نظریے کی بنیاد پہ وہ الگ ریاست کا مطالبہ کر رہے تھے, جس نظریے کی بنیاد پہ وہ یہ پوائنٹ اپنا پروف کر سکتے تھے کہ ہندو اور مسلمان اکٹھے نہیں رہ سکتے, کیوں نہیں رہ سکتے, وہ یہ والی ریزنز, یہ والے دلائل وہ اس نظریے کے انڈر دے سکتے تھے. دو قومی نظریہ یا ٹو نیشن تھیوری کے جو کو فاؤنڈرز ہیں اس میں سر سید احمد خان کو, علامہ اقبال کو اہمیت حاصل ہے کہ ان لوگوں نے ہندو اور مسلمان کے دو الگ قومیں ہونے کا مدعا اٹھایا تھا اور اس چیز کو ہائی لائٹ کیا تھا کہ ہندو اور مسلمان کیوں الگ قومیں اور کیوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتی. تو دو قومی نظریے کا جہاں تک تعلق ہے اس میں دو قومی نظریے سے مراد ہے ہندو اور مسلمان دو الگ الگ قومیں ہیں. یہ اپنے رسم و رواج, عادات, طرز زندگی, مذہب, قرض ہر لحاظ سے بالکل مختلف قومیں ہیں. یعنی کہ صدیوں تک یہ قومیں اکٹھی رہی ہیں. 1000 سال تک جب مسلمان حکمران تھے تب بھی یہ قومیں اکٹھی رہی ہیں, اس کے بعد بھی انگریزوں کے انڈر بھی یہ قومیں اکٹھی ہیں. لیکن اتنے سال, اتنی صدیاں ایک ساتھ رہنے کے باوجود ان میں ایک بھی ایسا مشترک عناصر یا کوئی بھی ایسا مشترک ایلیمنٹ نہیں ہے
जो पैदा हो गया हो या इन लोगों की आपस में कोई हार्मनी या मुताबिकत पैदा हो गई हो, ऐसा कुछ नहीं हुआ। इसीलिए बेहतर है कि इन दोनों कौमों को अलग कर दिया जाए, इनकी टेरिटोरियल बाउंड्रीज अलग कर दी जाएं, ताकि दोनों रियासतें अलग अलग अपने अपने मजहब, अपने अपने फिरके, अपने अपनी नजरिए के अकॉर्डिंग अपनी अपनी जिंदगियां गुजार सकें। और दो कौमी नजरिया ही नजरिया पाकिस्तान की असास है। नजरिया इस्लाम और नजरिया पाकिस्तान दो हम मायनी चीजें हैं, और इनकी बेसिस में ही दो कौमी नजरिया परवान चढ़ा, जो कि अल्टीमेटली पाकिस्तान और हिंदुस्तान की अलहदगी की दलील बना थे कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान दो अलग रियासतों के तौर पे कायम हो गई, जहाँ पे दोनों अक़वाम अपने अपने मज़ाहिब और अपनी अपनी रसूमात के अकॉर्डिंग अपनी जिंदगियां गुजार सकें। इस सिलसिले में बहुत से मुसलमान लीडर्स हैं जिन लोगों ने अपनी खिदमात पेश की, जिसमें पहला नाम मैं पहले भी डिस्कस करती आ रही हूँ अपने लेक्चर में सर सैयद अहमद खान का है। और सर सैयद अहमद खान के साथ साथ बहुत से और मुसलमान लीडर्स, जिनमें चौधरी रहमत अली, इलामा इकबाल, कायद आजम, ये सब भी दो कौमी नजरिए के हामी थे, और उन लोगों ने इस नजरिए को प्रमोट करने के लिए बहुत ही कोशिशें की और जद्दोजहद की, ताकि मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत का क़याम अमल में आ सके। दो कौमी नजरिए की बेसिस में वजूहात कौन सी थी, ऐसी कौन सी वजूहात थी जिसकी वजह से दो कौमी नजरिया इमर्ज हुआ या एक अलग रियासत के क़याम की जरूरतें पेश हुई। हम लोग बैकग्राउंड पाकिस्तान का डिस्कस कर चुके हैं कि कौन सी ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से मुसलमानों को महरूम किया जा रहा था। तो ये आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये वाले इख्तलाफात मैंने मेंशन किए हैं। मजहबी इख्तलाफात थे, यानी कि दो मुख्तलिफ मजहब थे, एक तरफ हिंदू थे, दूसरी तरफ मुसलमान थे। उसके बाद माशी इख्तलाफात थे, यानी कि हिंदुओं के लिए अपॉर्चुनिटीज थी, मुसलमानों के लिए अपॉर्चुनिटीज नहीं है। मुसलमानों की जो जागीरें हैं वो जब्त की जा रही हैं, मुसलमानों को कारोबार से अलग किया जा रहा है, उनको जॉब्स नहीं दी जा रही। उसके बाद कल्चरल इख्तलाफात हैं, यानी सकाफती इख्तलाफात हैं। दोनों अक़वाम की सकाफत, दोनों अक़वाम की जो रसूमात हैं, जो नॉर्म्स हैं, जो उनके रहने सहने के तरीके हैं, पहनने ओढ़ने के तरीके हैं, वही अलग हैं। उसके बाद ज़बान, उर्दू हिंदी तनाज़ा दो अलग ज़बानें हैं, उर्दू एक अलग ज़बान है, हिंदी एक अलग ज़बान है, ज़बानें भी मुश्तरक नहीं हैं। उसके बाद सियासी इख्तलाफात हैं, यानी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं आपस में। हिंदुओं की रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा है, मुसलमानों की कम है। हिंदुओं के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है, मुसलमानों के हकूक़ का कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, मुसलमानों को सियासी मैदान में आगे नहीं आने दिया जा रहा। कर्ज के हर एक सेक्टर में, हर एक मैदान में इख्तलाफात हैं, मजहब से लेके मौशी तक, मौशी से लेके सकाफत, ज़बान, सियासत, हर चीज़ में डिफरेंस है। तो फिर इस तरह जब इतने ज़्यादा डिफरेंसेस हों तो दो कौमों का एक साथ रहना मुश्किल नहीं बल्कि इम्पॉसिबल हो जाता है। और यही चीज़ें दो कौमी नज़रिए की बुनियाद बनी थी, यही वाले इख्तलाफात थे जिसकी बेस पे दो कौमी नज़रिया इमर्ज हुआ था। उसके बाद दो कौमी नजरिए के लिए सर सैयद अहमद खान, इलामा इकबाल, कायद आजम और चौधरी रहमत अली ने कौन कौन सी खिदमात पेश की थी और उनके क्या क्या इरशादात थे। ये चीजें दो कौमी नजरिए की इंपॉर्टेंस में मजीद इजाफा कर देती हैं, और इनके इरशादात की डिटेल्स और इनकी खिदमात की डिटेल्स आप लोगों की बुक में मेंशन की हुई हैं। वो सर सैयद अहमद खान, इलामा इकबाल, कायद आजम, चौधरी रहमत अली या जितने भी लीडर्स हैं, इन सब के इरशादात और इन सब की खिदमात के डिटेल्स आप लोगों की बुक्स में मेंशन है। जो फर्दर डिटेल्स के लिए आप उसको कंसल्ट कर सकते हैं अपनी बुक को, कोर्स बुक को। ये पाकिस्तान का आज के लेक्चर में जितना भी पाकिस्तान का बैकग्राउंड था, सिनेरियो था कि तहरीक पाकिस्तान क्यों शुरू हुई, कब शुरू हुई, उसकी बेसिस क्या थी, रूट कॉजेज क्या थे जिसकी वजह से पाकिस्तान का मुतालबा पेश किया गया, पाकिस्तान की बेसिस में नजरिया क्या था, और फिर दो कौमी नजरिए की डिटेल्स क्या थी। ये सब कुछ आज हमने आज के लेक्चर में डिस्कस किया। इसका एक ओवरव्यू आप लोगों का हो गया है आज, ताकि पाकिस्तान की हिस्ट्री को मजीद समझने के लिए जरूरी है कि इन बेसिक चीजों को समझा जाए, नजरिया समझा जाए कि पाकिस्तान के बैकग्राउंड में नजरिया क्या था, पाकिस्तान का तारीखी पस मंजर क्या था, कौन से हालात चल रहे थे, सिचुएशंस क्या थी, आप लोगों के इम्पोर्टेंट मुस्लिम लीडर्स कौन से थे उस टाइम पे जो तहरीक पाकिस्तान में पेश थे,
اور اس کے بعد دو قومی نظریہ بہت زیادہ امپورٹینس کا حامل ہے پاکستان کی ہسٹری میں، کیونکہ دو قومی نظریے کو جب تک آپ انڈرسٹینڈ نہیں کرتے، آپ کو نہیں سمجھ میں آتا کہ ہندوستان اور پاکستان کیوں الگ ہوئے یا ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں کیوں قرار دی تھی. تو ان تمام کویسچنس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ دو قومی نظریے کو ڈیٹیل میں پڑھا جائے، اس کو انڈرسٹینڈ کیا جائے، تاکہ انسان کا جو ویژن ہے وہ زیادہ کلیئر ہو سکے، اس کو زیادہ بہتر سمجھ آ سکے کہ نظریہ پاکستان کیوں ایمرج ہوا اور پاکستان کو ایک الگ ریاست کے طور پہ کیوں بنایا گیا.